कुछ फरिश्तों का काम ही यही है कि जहां अल्लाह रसूल का जिक्र हो उस महफिल को ढूंढना, और जहां वो महफिल मिल जाती है फरिश्ते एक दूसरे को आवाज देते हैं कि आओ हमारा मकसद मिल गया। फरिश्ते खाने पीने से पाक हैं, उनकी ग़िज़ा अल्लाह का जिक्र उनकी ग़िज़ा है। तो फरिश्ते तो इस तरह की महफिल को तलाश करते हैं। बुखारी और मुस्लिम की एक लंबी हदीस का खुलासा यही है, और ये इंसान है कि इस तरह की महफिलों से उठ के भागते हैं, जबकि फरिश्तों को हमारी महफिल की हाजत नहीं है। फरिश्ते वो नूरी मखलूक हैं, वो सब के सब खाने पीने से पाक हैं, और उनको अल्लाह रब्बुल इज्जत के जिक्र से उनस है, और जहां जिक्र की महफिल मिलती है उनको बड़ी इज्जत मिलती है, और पूरी महफिल की रिपोर्ट अल्लाह की बारगाह में पेश करता है। अल्लाह ताला फरमाता है कि मेरे बंदे जो मुझको याद कर रहे थे, यानी कुरान सुनना, हदीस सुनना, सुभान अल्लाह कहना, अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ना, ये अल्लाह का जिक्र है। और जो अल्लाह का जिक्र बंदे करते हैं तो अल्लाह फरमाता है फरिश्तों से, क्या मेरे बंदों ने मुझको देखा है? फरिश्ते कहते हैं नहीं माबूद, बिन देखे तुझको याद करते हैं, अगर वो देख लें तो क्या हाल हो। तो फरिश्ते कहते हैं इलाही तेरे जिक्र में और आगे बढ़ जाए अगर तुझे देख ले। तो अल्लाह फरमाता है कि मेरे बंदों ने कुछ मांगा भी है मुझसे, क्या मेरा जिक्र करने के बाद कुछ मुझसे मांगा है? जैसे अल्लाह ने हम सबों को दुआ का तरीका सिखाया, कुरान शरीफ में मुख्तलिफ जगहों पे अलग अलग तरीके से दुआ करने का सलीका अल्लाह ने सिखाया। कहीं अल्लाह ने सिखाया कि तुम कहो कि रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन। ये इंसान तो खताओं का पुतला है। इंसान वही है जो 1 लाख हज कर ले, फिर भी वो ये बोले कि मैंने कुछ नहीं किया। चूंकि हज करना मेरे हाथ में है, मैं पासपोर्ट बनाऊं, टिकट लूं, हज को चला जाऊं, सफा मरवा देखूं, तवाफ करो, कुर्बानी करो, कंकड़ी मारो, वापस आ जाओ, ये काम मेरे से है। लेकिन ये हज कबूल हुआ कि नहीं हुआ, ये तो मरने के बाद क़यामत के दिन ही पता चलेगा। इसलिए एक बंदा हज करने के बाद सारी जिंदगी रोता रहता है कि मेरा हज कबूल हो जाए, वरना अल्लाह ताला ये 50 हज किए, 6 करोड़ साल के सजदे को रद्द कर देता है। इब्लीस ने जमीन का चप्पा चप्पा भर सजदे से, लेकिन एक सजदा नहीं किया, रब को नागवार गुजरा, रब ने उनके सारे सजदों को उनके चेहरे पे मारा। अल्लाह बेनियाज है, इसलिए यहां सीना तान के चलने के लिए कोई जगह नहीं। जो शराबी है, पापी है, सर से लेके पांव तक गुनाहों में डूबा है, वो भी अपने गुनाहों पे मातम करके तौबा करे। और जो रोजाना 1000 रकअत नमाज़े नफल पढ़ता है और 1 करोड़ बार दरूद पढ़ता है, वो भी रोए धोए कि अगर मेरी ये नेकी कबूल नहीं हुई तो मैं कहीं का नहीं रहूंगा। अब जहां दोनों को रोना है और दोनों को अल्लाह से माफी मांगना है, तो माफी मांगने के लिए कोई अच्छी जगह होनी चाहिए, जिस जगह पे गुनाह नहीं होता, जहां सिर्फ नेकी ही होती है। खाने काबा के पास तौबा कबूल होती, गुंबद खजरा के पास तौबा कबूल होती, मस्जिद में तौबा कबूल होती, और इस रोए जमीन पर सबसे कीमती जगह वो है जहां अल्लाह रसूल का जिक्र होता है। उसको हुजूर ने जन्नत की क्यारी कहा, वइज़ा मररतुम बिरियाज़िल जन्नति फरतऊ फीहा। हुजूर ने कहा कि जब तुम जन्नत की क्यारियों से गुजरो तो वहां थोड़ी देर चर लिया करो। और वो जन्नत की क्यारी क्या है? हुजूर फरमाते हैं जिक्र की मजलिसें वो जन्नत की क्यारी, यानी जहां अल्लाह रसूल का जिक्र होता है। दस्तर उठा के देखिए, जाके बड़ा मसला है, जलसे में आप बिल्कुल मुस्कुराते हुए बैठना चाहिए आदमी को, और बिल्कुल सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कहते रहना चाहिए, ताकि वरना ये सब जलसा मिलता कहाँ है। नाटोंगी की महफिल तो कदम कदम पे होती है, नाच गाने की महफिल जगह व जगह है। रास्ते में आते हुए कहीं कोई रंडी नाच रही थी, कहीं को भवा नाच रहा था, वो तो नाचता रहता है सब।
لیکن جنت کی وہ محفل کہ جہاں آسمان سے سیدھے رحمتوں کی بارش ہو، وہ کوئی محفل نہیں ہے، یہی محفل ہے جہاں اللہ کا ذکر ہوتا ہے۔ ذرا ذکر کیجئے زبان سے کھول کر کے، بولے سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ جھوٹ تو ہم لوگ زندگی بھر بولتے رہتے ہیں۔ آج دن میں جتنا کچھ کیا آپ نے، ہم نے، سب اس کی نوٹس فہرست تیار کی ہے، آپ صبح سے شام تک کیا کیے ہیں آپ؟ جھوٹ نہیں بولے ہیں تو جھوٹ سنے ضرور ہیں۔ آج کی دنیا ہی ایسی ہے، چوک پہ نکل جائیں پان کھانے کے لیے، اب وہاں سب جھوٹ بولتے ہیں۔ الیکشن ہونے والا ہے 2022 میں اتر پردیش میں، اب پیٹ میں درد بنگال والوں کو ہو رہا ہے کہ اکھلیش جیتے گا کہ مایاوتی جیتے گی کہ پھر دوبارہ پنڈت جی آ جائے گا۔ وہ جیتے گا پنڈت جی، ہارے گا اکھلیش، جیتے گی مایاوتی۔ اب بنگال میں چوک چوراہے پہ چرچا ہو رہا ہے، بہاریوں کے پیٹ میں درد ہو رہا ہے، یہ جیتا تو کیا ہوگا، وہ ہارا تو کیا ہوگا، یہ پلٹا تو کیا ہوگا، یہ کل 1 منٹ کے بعد مرے گا، یہ نہیں سوچتا۔ اکھلیش اپنی جگہ، الیکشن ہوگا مارچ میں، اب وہ جیتے گا کہ ہارے گا، وہ جیتے گا ہارے گا، اس کا کچھ ہو جانے کا مطلب، لیکن یہاں 1 منٹ کے بعد یہ مرے گا۔ اس کے بارے میں تبصرہ نہیں کہ میں مروں گا تو پاخانہ روم میں مروں گا کہ مسجد میں مروں گا۔ 1 منٹ کے بعد، ابھی تو اتنی خطرناک بیماری بنگلور میں چلی ہوئی ہے کہ ابھی میں گیا تھا 10 دن پہلے بنگلور، تو کہا کہ حضرت کورونا تو اپنی جگہ ہے، ابھی ایک بیماری چلی ہے کہ نوجوان لڑکا 18 سال کا، 25 سال کا، 30 سال کا، جس کو کمانے کی ہوس ہے، گاڑی خریدنا، مکان بنانا، پیسہ جمع کرنا، موبائل 1 لاکھ روپے کا خریدنا اور سامنے والے کا مقابلہ کرنا، اس کے پاس 4 لاکھ کی آلٹو ہے تو میرے پاس 4 کروڑ کی گاڑی ہو جائے، یعنی اسی ہوس نے نوجوانوں کو ایسا تباہ کیا، دماغ میں اس کی چکی چلتی رہتی ہے کیسے مقابلہ کریں، کیسے آج ہم گھر سے نکلے ہیں تو 1 لاکھ کما کے آ جائیں، اور 1 لاکھ نہیں ملا تو ٹینشن میں ہے، بلڈ پریشر ہائی ہے، وہی سوچ رہا ہے آج کمائی کیوں نہیں ہوئی، سر چکراتا ہے، بائک لے کے ہی گر جاتا ہے، مر جاتا ہے، اور بائک کھڑا کر کے فیکٹری جانے کو تیار ہے، وہ جا رہا ہے فیکٹری، راستے میں مر گیا۔ یہ بالکل ینگ نوجوان قسم کے لوگ، چونکہ ان کے دماغ میں ہوس بہت زیادہ ہے، ان کو بہت کچھ کرنا ہے، گاڑی خریدنا ہے، مکان بنانا ہے، راڈو گھڑی خریدنی ہے، جوتا لینا ہے، یعنی صرف اچھا کپڑا، اچھا کھانا، اچھا مکان، اور یہ سب تو دوسروں کا مقابلہ، وہ ایسا کر رہا ہے مجھ کو کر کے دکھلا دینا۔ اسی نے اس کی صحت کو چھین لیا، اس کے دماغ میں بلڈ پریشر ہائی کا مرض پیدا ہوا، اچانک گرتا ہے پڑتا ہے، بچہ نکلا بائک سے، دماغ میں ٹینشن ہے کہ آج کما کے آنا ہے، راستے میں امبیلنس ہو گئی گاڑی، 1 لاکھ ٹکڑے اس کے بدن میں ہو جاتے ہیں، 1 منٹ کے بعد مری، اس کا کوئی چرچا نہیں ہے، چرچا ہے اکھلیش اور مایاوتی کا، مودی جی کا، امیت شاہ جی کا چرچا ہے، اپنا چرچا کرو کہ 1 منٹ کے بعد تو مرے گا تو مرنے کے بعد کیا ہوگا۔ سب سے پہلا اسٹیج تو ہے کہ موت اچھی آئے گی یا بری، اس کے بارے میں بندہ کبھی نہیں سوچتا۔ 1 منٹ کے بعد، ابھی تو آپ نے سنا ہوگا کہ صاحب جنرل راوت ابھی وہ اپنی بیوی کے ساتھ جا رہا تھا آندھرا پردیش تلنگانہ علاقے میں کسی ایک خاص میٹنگ میں اٹینڈ کرنے کے لیے، اب بالکل 13 لوگ جو سب کے سب اعلیٰ قسم کے فوجی تھے، اور ہندوستان کی ساری فوج کا وہ CDF چیف ڈیفنس آفیسر تھا، وہ بالکل ہائی کلاس کا درجہ، جس پر پریزیڈنٹ ہوتا ہے پورے انڈیا کا، انتظامی امور کا پردھان منتری ہوتا ہے، اسی ٹائپ کا فوج کا وہ آفیسر تھا، وہ اپنی بیوی کے ساتھ گیا، اور صاحب میٹنگ میں اٹینڈ کرنے کے لیے بالکل 5 منٹ باقی تھا، جیسے آپ دلی سے باغ ڈورا آتے ہیں 2 گھنٹہ لگتا ہے، اور 2 گھنٹے میں 1 گھنٹہ 50 منٹ تو آپ آرام سے آ گئے، اب 10 منٹ لگ رہا ہے کہ وہی سامنے ایئرپورٹ ہے، بالکل اب جہاز ڈاؤن ہو رہا ہے، وہی پلٹا گیا اور مر گیا، اور سارے کے سارے چلے گئے۔ اب میٹنگ میں اٹینڈ کرنا ہے، اب صاحب کیا کیا پلان بنانا ہے، اس کو مارنا ہے، اس کو دھاڑنا ہے، سارے بنگالی کو بنگلہ دیش بھیج دینا ہے، سارے بہاری کو افغانستان بھیج دینا ہے، کس کو کہاں بھیج دینا ہے، یعنی سب کو بھیج دینا ہے، اس کو بھیجنا ہے، اس کو بھیجنا ہے، اور اپنا کہاں جانا ہے یہ پتہ نہیں اس کو، اپنا کہاں جانا ہے اس کو کچھ پتہ نہیں۔ اسی بنگلور میں میرا ایک مرید ہے، کہا حضرت آپ نے بڑی 1 گھنٹے کی تقریر بڑی زبردست کر دی آخرت کے تعلق سے اور نیک اعمال کے تعلق سے، کہا حضرت ابھی ایک مسجد کے بغل میں گھر ہے ایک شخص کا، اس کا نام عنایت بھائی، میں اس کے مکان میں کرائے میں رہتا تھا، مجھ کو بڑا اچھا سکون تھا وہاں رہنے میں، کیونکہ بغل میں مسجد ہے، اپنی نماز پڑھنا اور بچوں کو پڑھانا مکتب میں، اور بغل ہی میں دکان تھی ہماری، 2 سال سے چین سے رہتا تھا، مگر وہ بولا ابھی یہ 2nd لہر میں، کورونا کی 2nd لہر میں
وہ بولا کہ مجاہد یہ مکان خالی کر دو، اب ہم کو اب خالی چاہیے مکان، اب دوسرے کو رکھیں گے یا کچھ کریں گے، مکان خالی کر دو۔ تو میں سوچ میں پڑ گیا کہ اتنی اچھی جگہ تھی، کسی نہ کسی کو کرائے میں دے گا ہی، ان کے رہنے کے ڈھیر بہت سارا گھر ہے، لیکن مجھ کو سہولت تھی کہ بازو میں مسجد ہے اور بچوں کو پڑھانے کا اچھا ماحول ہے، مکتب ہے، لیکن یہ بولتا ہے مجھ کو کہ بھاگ جاؤ، اب ہم کیا کریں؟ میرا دل بڑا چھوٹا ہو گیا، میں بڑا مایوس ہو گیا، اور بولا خالی کر دو گھر۔ اور دوسرے ہی دن پتا چلا کہ وہ مر کے دنیا خالی کر کے چلا گیا۔ دوسری وہ میرے مرید کا بھائی تھا جو مرا، اور یہ میرا مرید تھا مجاہد، اور وہ عنایت میرے مرید کا بھائی تھا چھوٹا۔ اب وہ صاحب کہا کہ وہ بتایا کہ میں گھر بھی نہیں خالی کیا ہوں، گھر خالی کرنے بولا ہے وہ، اور دوسرے ہی دن وہ چلا گیا۔ یعنی کب کون وہ جلسہ سے بھاگ رہا ہے، کل دنیا سے بھاگ جائے گا، اس کو پتہ نہیں چل رہا ہے، کل دنیا سے بھاگے گا۔ ناچ سنا منظر نیپالی کی طرف بھاگ گیا، لگا جیسے کوئی ناچ دیکھنے کے لیے آیا تھا اور کوئی ناچنے والی ملی نہیں، اب بھاگ گیا۔ کیا سوچ کے بھاگا؟ ناچ کی محفل ہے کیا؟ یہ تو قرآن سنانے کی محفل ہے، یہ حدیث سنانے کی محفل ہے، جنت کا راستہ سیکھنے اور سکھانے کی محفل ہے، اپنے گناہوں سے سچی توبہ کرنے کی محفل ہے۔ یہاں تو جب تک بیٹھے رہیں گے تب تک کچھ نہیں بولیں، آپ چپ چاپ یہاں آ کے سو جائیں اور 2 گھنٹے کے بعد گھر چلے جائیں، رحمتوں کی بارش میں نہاتے رہیں گے۔ یہ وہ محفل ہے۔ اب یہ لوگ بول رہے ہیں سبحان اللہ اور آپ چپ چاپ ہیں، بولے نا سبحان اللہ۔ کیا مطلب نہیں سمجھ رہے ہیں اردو ہماری؟ تقریر کریں گے ابھی 1 گھنٹہ کے بعد، ابھی 1 گھنٹہ تک ابھی آپ سنیں میری بات، سنیں گے نا آپ؟ 1 گھنٹہ کے بعد تقریر ہوگی، اور پھر 2 گھنٹے کے بعد وہ زوردار تقریر ہوگی، پھر آپ روکنے سے میں نہیں رکوں گا، آنکھ بند کروں گا اور راجدھانی ایکسپریس میں چلوں گا۔ وہ 2 گھنٹہ کے بعد ہوگا، مگر 2 گھنٹہ تک سہنا پڑے گا مجھ کو۔ 2 گھنٹہ کے بعد وہ تقریر ہوگی راجدھانی والی، بالکل 250 کی اسپیڈ میں، مگر اس سے پہلے آپ کو آنکھ کھول کے آرام سے گفتگو سننی پڑے گی۔ تیار ہیں آپ لوگ؟ ہاں، جو جانا چاہتے ہیں جنت سے وہ جہنم چلے جائیں، کہ جنت کی کیاری ہے، حضور نے فرمایا جہاں اللہ کا ذکر ہوتا ہے وہ جنت کی کیاری ہے۔ اور جنت سے کون بھاگتا ہے؟ وہ تو آپ پتا ہے آپ کو جنت سے کون بھاگتا ہے؟ یہاں تو جنت میں سارے لوگ آنا چاہتے ہیں، جو گنہگار ہے وہ بھی آنا چاہتے ہیں۔ یہ جنت کی کیاری آپ کو کس نے دیا ہے؟ جنت کی کیاری آپ کو ان علماء نے دیا ہے۔ انہوں نے چندہ کیا، بھیک مانگی، پوسٹر چھپایا، علماء سے رابطہ کیا، اسٹیج سجایا، آپ کے بیٹھنے کے لیے صاحب گھاس کا انتظام کیا ہے، شبنم سے بچنے کے لیے انہوں نے شامیانہ دیا ہے، لائٹ دیا، یہ سارا انتظام۔ ان کی بیٹی کی شادی نہیں ہے، نہ ان کی بیٹی کی شادی ہے نہ ان کے بیٹے کا ولیمہ ہے، تاکہ ہم 1 مہینے تک سارا کاروبار چھوڑ کر کے ہم بھیک مانگ کر کے لائٹ سجائیں اور اسٹیج سجائیں، آپ کو بٹھائیں کہ ہماری بیٹی کی شادی ہے۔ نہیں، بیٹی کی شادی نہیں ہے، صرف ایک ہی مطلب ہے ان کا، میں بیچ میں بچولیا بن کر عالموں کو بلا لوں، عوام کو بلا لوں، پھر ان دونوں کو آپس میں ملا دوں تاکہ دونوں قرآن حدیث کی بات سن کے جنت جانے کا سامان۔ ان کو ہمیں جنت لے جانے کی فکر ہے، آپ کو جنت کا راستہ بتانے کی فکر ہے، ورنہ کیا ملے گا ان کو؟ لفاف ملے گا مولانا کا، مائک والا پیسہ لے کے جائے گا صاحب، یہ لائٹ والا پیسہ لے کے جائے گا، یہ شاینہ والا پیسہ لے کے جائے گا، آپ سے مانگا 10 ٹکا 20 ٹکا 50 ٹکا، اور پھر یہ مانگنے کے لیے گیا آپ کے پاس، یہ وہ پیسہ لے کے جائے گا، مائک والا لے کے جائے گا۔ ہم لوگ تھوڑا دور سے چل کے اپنی گاڑی سے آئے تو ہم لوگ تھوڑا لے کے جائیں گے، یعنی ہم لوگ فائدہ، ان کو کیا ملے گا؟ کچھ نہیں ملے گا۔ ایسا نہیں کہ جو پیسہ بچے گا سب آتا تو بانٹ لے گا، یہ لوگ نہیں کرے گا، نہیں بنے گا، صرف اس لیے تاکہ جو لوگ جہنم جانے کا کام کر رہے ہیں وہ اپنی زندگی میں یو ٹرن لے کے واپس آ کے جنت جانے کا کام کرنے لگے۔ جو کام مدرسے میں جا کر آپ نہیں سیکھتے ہیں، مدرسہ ہے دین سیکھنے اور سکھانے کی جگہ، مگر مدرسے میں آج کل غریب بچے جاتے ہیں، بڑے لوگ نہیں جاتے ہیں۔ کبھی کبھی جانا چاہیے کہ مولانا صاحب ایک حدیث سکھا دی، سنا دیجئے مجھ کو حضور کی، جن کی حدیث کا ترجمہ آج لیٹن میں، فرینچ میں، ڈچ میں، ان ایوری لینگویجز آف دا ورلڈ، دنیا کی ساری زبان میں ہو رہا ہے۔ امریکہ یورپ کے دانشور جس مصطفیٰ کی حدیث کو سننا چاہتے ہیں، اس حدیث پاک سے وہ حکمت کے موتی نکالنا چاہتے ہیں، ان کے ہاں
بخاری شریف کا انگریزی ٹرانسلیشن موجود ہے. ہم جنت جانے کے لیے حضور کی حدیث نہیں پڑھتے، وہ سائنسی ایجادات کے لیے مصطفیٰ کی حدیث پڑھتے ہیں. وہ صحت اور تندرستی حاصل کرنے کے لیے نبی کی حدیث پڑھتے ہیں. اب جو حدیث پڑھانے کی جگہ ہے مدرسہ، اس مدرسے میں غریبوں کے چند بچے ہیں جو ماں باپ کے مرنے کے بعد قرآن خوانی کرنے کے لیے ہی متعین ہے. کہاں صاحب وہاں 20 سال ٹائم دے کر کے محدث بنے، مفکر بنے، رات بھر 8 10 گھنٹے روشنی میں آنکھ جلا کر کتاب پڑھیں. نہیں، وہ سب کام تو اب 1 لاکھ میں ایک مدرسے میں بھی نہیں ہوتا ہے. ہر جگہ اتنا ہی ہوتا ہے کہ 50 100 بچے رہیں، آپ کی ماں آپ کا باپ مر جائے، قرآن خوانی میں آپ سے ہم 500 ٹکا لے لیں، اب بس اپنا کام چلاتے رہیں. یہی سب ہوتا ہے. ورنہ کروڑوں میں کوئی شخص جو 20 سال 25 سال ٹائم دے کے وہ علم سیکھے، سارے علوم و فنون سیکھے، جنت جانے کی تیاری کرے، لوگوں کے پرابلمز کا سولوشن کرے، خود نمک روٹی کھا کے صاحب دوسروں کے مسائل کا حل کرے. نہیں، وہ صرف مطلب ہے کہ آپ بھی وہی سمجھتے ہیں اور ہم بھی وہی سمجھ رہے ہیں. تو اب ملازم پڑھ کے کیا ہوگا، الحمدللہ پڑھ کے کیا ہوگا. اب کوئی صاحب مرقات پڑھنے والا کوئی نہیں ہے، اب میگزی پڑھنے والا کوئی نہیں ہے، اب نخبۃ الفکر پڑھنے والا کوئی نہیں ہے. اب پڑھ کے کرے گا کیا؟ پیسہ ملے گا کیا؟ نخبۃ الفکر پڑھنے کے بعد پیسہ نہیں ملے گا. پیسہ ملے گا جس کام میں بس اپنا 1 سال پڑھ کے مولوی صاحب بن جاؤ، ٹیوشن پڑھاؤ، اذان دو، نماز پڑھاؤ، یا پھر نہیں تو کم سے کم اپنا فیکٹری میں کام کرو، موبائل کی دکان کرو. بس یہی نشہ ہے. مدرسے میں جاتا کون؟ مالداروں کے بچے، رئیسوں کے بچے، بادشاہوں کے بچے کہاں جاتے ہیں؟ مدرسے میں لوگ جاتے تھے، پہلے عالموں سے کہتے تھے کہ ایڈوائز می، مجھ کو نصیحت کیجیے، مجھ کو سمجھائیے. جیسے صحابہ کرام حضور کے پاس آتے تھے اور کہتے تھے اوصنی یا رسول اللہ، مجھ کو وصیت کیجیے، مجھ کو نصیحت کیجیے. اب حضور کے پاس ایک شخص آیا، کہا اوصنی، مجھ کو نصیحت کیجیے. سرکار نے فرمایا لا تغضب، غصہ مت کرنا. پھر دوبارہ وہ واپس آیا، کہا اوصنی، حضور نے پھر کہا لا تغضب، غصہ مت کرنا. پھر تیسری بار آیا، کہا اوصنی، ایڈوائز می، مجھ کو سمجھائیے، نصیحت کیجیے. حضور نے فرمایا لا تغضب، غصہ مت کرنا. حدیث میں آیا ہے کہ فردد مرارا، یعنی کئی بار اس نے اپنے سوال کو ریپیٹ کیا، دہرایا اس کو، اور حضور نے ہر بار یہی کہا لا تغضب، غصہ مت کرنا. اب وہ صحابی وہاں سے چلا گیا. آج ہم اس حدیث پاک کو پڑھتے ہیں کہ آج مجھ سے اگر کوئی ایک ہی سوال بار بار کرے تو مجھ کو غصہ آ جاتا ہے کہ حضرت یہ کیا ہے، میں نے کہا جاؤ فلاں ہے. پھر وہ ریپیٹ کرتا ہے یہ کیا ہے. 2 بار تو میں سہ لیتا ہوں، اور تیسری بار جہاں بولتا ہے پھر ہمارے پاؤں کا غصہ سر پہ آ جاتا ہے. بدتمیز، جانتا نہیں ہے کہاں کس سوال کے وقت میں پیدا ہوا ہے. تم آج بار بار ایسا کر رہا ہے. سوال ایک ہی سوال میں بات دماغ میں بھیجا نہیں ہے، دماغ نہیں ہے. جیسے مدرسے میں ہمارے منشی جی لوگ کرتے ہیں، اب صاحب سبق یاد نہیں ہے، دیا 2 4 تماچا، آیا سبق یاد نہیں، دیا 2 4 پتی لگایا. ارے استاد کو باپ ہوتا ہے، باپ کی طرح شفقت بچوں کو دینی چاہیے. ایک بار نہیں، ماں کے پیٹ سے پڑھ کے تو نہیں آیا، وہ پڑھنے کے لیے ہی میرے پاس آیا. وہ بالکل کچھ نہیں جانتا ہے. اب جو ہم کو اس کو 50 بار پڑھانا، اس کو 100 بار پڑھانا، اور اگر وہ ٹھٹھا کرتا ہے تو کبھی کبھار اس کی اصلاح کے لیے 2 4 تماچا لگانا. ایسا نہیں کہ ایک بار آیا یاد نہیں ہوتا دیا 2 4 تماچا. جیسے گاؤں دیہات میں منشی جی لوگ ایسے ہی کرتے ہیں. یعنی اتنا مارتا ہے بچوں کو کہ بچہ پڑھائی چھوڑ دیتا ہے. آج بے شمار بچے جو ڈاکٹر بننے والے تھے، انجینئر بننے والے تھے، بڑے خطیب بننے والے تھے، مدرس بننے والے تھے، فقیہ بننے والے تھے، صرف مار کی وجہ سے ان بچوں نے پڑھائی چھوڑ دی. صرف مارنا ہی، اب جا کے مکتب میں جا کے دیکھو، صرف مارنا. 1 بار سے 2 بار بچہ آیا تو وہ مکہ سے مارنا، پیر سے مارنا، چپل سے مارنا. یہ کیا تماشا ہے صاحب؟ آپ باپ ہیں، وہ بیٹا ہے، کیا اپنے بیٹے کو آپ اس طرح بے دردی سے آپ مارتے ہیں؟ نہیں مارتے ہیں. آپ بیٹا پوچھتا ہے تو آپ چاہتے ہیں کہ میرا بیٹا اچھا سے پڑھ لے، تو آپ استاد ہونے کے ناطے اس کو سمجھائیے یہ بچہ ہے جو کند ذہن ہے، اس پر زیادہ توجہ دیجیے. نہیں کہ صاحب چپل دھو، برتن دھو، چائے لاؤ، کھینی لگاؤ، گٹکا لاؤ، پان لاؤ، چونا لاؤ، زردہ لاؤ، کتھا لاؤ، سب لاؤ. ایک بار بھی منشی نہیں بولتا ہے کہ بیٹا تم اتنی خدمت میری کرتے ہو، کتاب بھی لے کے آؤ.
किताब भी लेके आओ नहीं बोलता है, खाली खैनी लाओ, पान लाओ, चाय लाओ, चौक से जूता पॉलिश करके लाओ, कपड़ा धो के लाओ। ये बताएं कि वहां बच्चा क्या क्या करेगा? वो डॉक्टर बनेगा, इंजीनियर बनेगा, प्रोफेसर बनेगा, उसका दिमाग खुलेगा। मार मार के तो उसके दिमाग को छोटा बना दिया, उसको बिल्कुल बुज़दिल बना दिया। अब वो इसलिए उस्ताद को चाहिए कि बिल्कुल सरा बराबर गुस्सा ना करे, अब प्यार करे। जिस तरह एक बाप बच्चे को स्कूल ना जाने के बाद एक तमाचा मारता है, उस तमाचे में 1 करोड़ प्यार छुपा होता है कि मेरा बच्चा बिगड़े नहीं, मेरा बच्चा आवारा ना हो, मेरा बच्चा गुल्ली डंडा ना खेले, मेरा बच्चा यूं ही तबाह मुस्तकबिल खराब ना हो जाए। उस मार में हजारों प्यार छुपा होता है। उसी तरह आप उस्ताद हैं, बाप से ज्यादा मेहरबान बनके सरजनिश करनी है, मगर वो कभी कभी इसी उसमें प्यार छुपा होना चाहिए, गुस्सा नहीं, नफ्स नहीं। और आजकल 90% सिर्फ गुस्सा उतारना है, प्यार कहाँ है, शफकत कहाँ है। इसीलिए अच्छी क्वालिटी इसके अंदर थी, उसको मैंने मार के तबाह किया। गुस्सा, हुजूर ने क्या फरमाया, हमको कोई 2 बार बोले तो गुस्से में आ जाते हैं। आजकल गुस्सा ही गुस्सा है, पीर साहब को बड़ा गुस्सा आता है। और हम बंगाल और बिहारी हमको जानते भी हैं कि जो पीर साहब ज्यादा गुस्सा करे, हम लोग समझते हैं ये बहुत बड़ा जलाली बाबा है। जलाली बाबा हमको, एक मौलाना साहब हमको कहा कि आप इतना नॉर्मल बनते हैं, कोई मोटरसाइकिल से ले चला जाता है, कोई खाना भी आप आगे इतना दूर से चल के आया, खाना तक नहीं पूछा, चाय तक नहीं पूछा, कि बाथरूम की आ जाता है, कि चाय की आ जाता है, कि खाना खाना नहीं चाहिए, जलसा मेरा खराब हो जाएगा, जल्दी से को चलिए। इसी तरह से जलसा वाला सब करता रहता है। अब 8 घंटे से भूखे हैं ट्रेन पर, अब बोलता है जल्दी से चलिए, वहां जलसा खराब हो जाएगा, पता वहां भाग जाएगा। यानी ऐसे जैसे कि लोग सिर्फ 1 मिनट में भागने के लिए ही यहाँ आया, नहीं आया वापस भाग जाएगा, आप नहीं जाएगा भाग जाएगा। अब हम तो कुछ नहीं बोलते, चलो भाई हमने कुछ कहा लोगों से, चाय पिला दीजिए, 1 गिलास पानी पिला दीजिए, नहीं बोला। और हमको मौलाना साहब समझाते हैं कि आप इतना शरीफ आदमी हैं तो आपको भूखे मर जाइएगा, वहां जलसे में जाइए, जलाली बनिए। बोले बड़ा लाओ पानी लाओ, पहले नाश्ता लाओ, चाय लाओ, तब जाएंगे स्टेज पर। तब सब डरेगा, आगे पीछे करेगा, सब बोलेगा हाँ हुजूर, हाँ हुजूर, हाँ बाबा, हाँ बाबा। अब जब हाँ तब देखा, मैंने कहा ना आप गुस्सा कीजिएगा तब सुनेगा। ये बिहारी बंगाली बगैर गुस्सा के नहीं सुनने वाला है। इसीलिए वो उत्तर प्रदेश का जितना मुकर्रिर आता है सब यहाँ जलाली बाबा बन जाता है, जो सब जलाल में। हम 1 घंटा से स्टेशन पर खड़े हैं, तुम गाड़ी लेने आए, नहीं जाएंगे, चलो हम वापस ट्रेन आ रही, हम लौट के चले जाते हैं। ये सब हम झेल चुके हैं, जलसा करा करके। एक मुफ्ती साहब को हम बुलाए थे, पटना से, बहुत बड़ा मुफ्ती है पूरे इंडिया का, बहुत बड़ा मुफ्ती है। वो हमको आने में थोड़ी देर हो गई, प्लेटफॉर्म पे थोड़ा बैठे, नहीं जाएंगे भागो, वो दूसरी ट्रेन से हम जा रहे हैं पटना लौट करके, जाओ जलसा संभालो। हम कहे हुजूर गलती हो गई, हुजूर गलती हो गई, हुजूर गलती हो गई, माफ कर दीजिए, माफ कर दीजिए, माफ कर दीजिए, माफ कर दीजिए। बहुत देर तक माफ करा, तब जाके वो गुस्सा उसका ठंडा हुआ। उसके बाद वो फिर वो मेरे साथ हो गए। जलाली बाबा, गुस्सा करना, इस हदीस पाक को गौर से सुन लीजिएगा। आज पीर साहब को जलाल है, मौलाना साहब को जलाल है, क्योंकि पीर साहब भी समझता है नॉर्मल बनेंगे सब चढ़ जाएगा। बोलेगा बेटी की तावीज दीजिए, बेटा की तावीज दीजिए, बहू की तावीज दीजिए, 1 साल के बाद जिस बेटी की शादी होने वाली उसकी बहू की तावीज दीजिए, उसको बच्चा होगा उसकी तावीज दे दीजिए, वो बच्चा की तावीज दे दीजिए। दिमाग खराब चाट लेगा ये बिहारी बंगाली। इसी से जलाल, एक तावीज बड़ो। अब उनका मुरीद भी ऐसा होता है। अभी पीर साहब भी मदीना शरीफ पहुंचे हुए हैं, अभी मदीना शरीफ पहुंचे हुए हैं, ये भी खाने का नमाज पढ़ने के लिए चले गए। अभी यहाँ उनका बदन है मगर दिमाग उसका मदीना पहुंचा हुआ है। अभी जाओगे सामने जलकर राख हो जाओगे। बस जलाल जलाल गुस्सा। पीर साहब का मतलब नाइबे पैगंबर, पीर साहब का मतलब नाइबे पैगंबर। जिनको देखो तो मुस्तफा याद आ जाए, जिनको देखो तो खुदा याद आ जाए, जिनकी सोहबत में बैठो तो शरीयत पे अमल करने का जज्बा पैदा हो जाए। बेनमाजी बैठे, उनका तकवा देखकर बेनमाजी को नमाज पढ़ने का शौक पैदा हो जाए। जो जिक्र अस्कार नहीं करता हो, एक पीर के जिक्र अस्कार के रंग को देखकर उसे दुरूद पढ़ने का शौक पैदा हो जाए। यानी पीर वो है जिसे देखो तो खुदा का डर दिल में पैदा हो जाए, तकवा का शौक पैदा हो जाए, वही पीर है। और पहले पीर होते थे, लोग क्या कहते थे, हजरत जब भी मैंने पीर साहब को देखा, जिक्र करता देखा, तिलावत करता देखा, दुरूद पढ़ता देखा, जब भी देखा किताब पढ़ता देखा, या मुरीदों को किताब समझाता हुआ देखा, या किताब लिखता हुआ देखा, या किताब का मुताला करता देखा, जब भी देखा बावजू देखा, नमाज में देखा। और आज मुरीद क्या बोलता है, हमारा पीर साहब है, जब भी देखा गुटखा खाता हुआ देखा। अभी सच बात कह रहा हूँ, गुटखा खाता हुआ देखा। हमारा मौलवी साहब लोग भाई, जो हमारा शायर लोग भाई है, हम लोग एक ही स्टाफ है हम लोगों का,
शायर लोग, मुखर्रिर लोग, ये गुटखा खाता रहता है स्टेज पर बैठ करके, बोलता है कि हम आवाज साफ होगी हमारी। 4 घंटा तकरीर करते हैं हम और आवाज खराब इनकी हो जाती है। बताइए, अभी नेपाल में 15-20 दिन पहले 4 घंटे की तकरीर में नहीं की, 4 घंटे की। सब अरबपति लोग, इंजीनियर, डॉक्टर सब सामने बैठे हुए थे। जो कभी जागता जलसे में जाता नहीं, लेकिन जब मैंने दिल का दर्द सुनाना शुरू किया, 4 घंटे से लोग बैठे। 4 घंटे की लंबी तकरीर हुई। एक बार भी मैंने पानी नहीं पिया 4 घंटे के अंदर, पानी नहीं पिया। अभी कुछ दिन पहले, 5-6-7-8 दिन पहले इलाहाबाद में हुजूर कायदे मिल्लत अल्लामा अज़द रज़ा खान मदरसा तशरीफ लाए थे। उनको आना था, कोई शायर नहीं के जलसा, कहा नहीं शायर करेंगे तो लोग, शायर बोलेगा कि मेरी वजह से ये मजमा है। कोई शायर नहीं किया। मैंने पूछा शायर बोला कुछ नहीं, कोई शायर नहीं, कोई शायर नहीं। वरना ये छोकरा सब आता है, नाच सुनता है और भाग जाता है, जलसे को खराब करता है। सारी जिंदगी ये जाहिल ही रहेगा छोकरा, जो आया, नाच सुना, भाग गया, कुरान नहीं सुना, हदीस नहीं सुना, इस्लाम नहीं सुना। तो कल तो एक छोकरी बोलेगी कि तुम ईमान छोड़ो, मैं तुझको मिल जाऊंगी, ये इस्लाम छोड़ करके उससे शादी कर लेगा। इस तरह के बेशुमार लड़के ऐसा कर रहे हैं, चूंकि वो इस्लाम नहीं जानते इस्लाम क्या है। वो नहीं जानता है कि जन्नत क्या है, वो नहीं जानता है कि दुनिया का सारा दरख्त अगर सोना बन जाए और अगर कोई काफिर हालत में मर गया हो, उसके लिए सिफारिश के तौर पर सारा सोना खैरात किया जाए, कुछ कबूल नहीं होगा। क्योंकि हालत ईमान में जो मरा है, उसके लिए 3 बार कुल अल्लाहु अहद पढ़ के कोई बख्श दे, एक खत्म कुरान का सवाब मिलेगा, उनकी बख्शिश हो जाएगी। ये कब होगा? जो हालत ईमान में मरा, जो हालत कुफ्र में मर गया, यानी कुफ्र पक के मर गया। जैसे वसीम कुत्ता को देख लीजिए, पहले वो कलमा पढ़ता था, मस्जिद में रहता था, हमारे नजदीक वो पहले भी काफिर था, चूंकि वो शिया था, लेकिन दुनिया के लोग उसको मुसलमान कहते थे कि कलमा पढ़ता है, मस्जिद में रहता है। तो जो शरबत नहीं पिएगा, बोले ना शरबत ठीक नहीं लगता, उसको तो गधा का पेशाब पीना पड़ेगा। जो रसगुल्ला नहीं खाएगा, उसे तो साहब गोबर खाना पड़ेगा। और जिसको मस्जिद में दिल नहीं लगेगा, उसको तो थानेदार और दारोगा का डंडा खाना पड़ेगा, और उसको शराब की भट्टी में जाना पड़ेगा। इसलिए कि कानून है कुदरत का, जिसको अच्छी चीज अच्छी नहीं लगे, उसको तो बुरी चीज का सामना करना पड़ेगा। जो अत्र और गुलाब को नहीं सूंघे, उसे कुत्ते का पखाना सूंघना पड़ता है उसको। जो जिसका आदि हो जाए, ये मस्जिद में रहने वाला आदमी कुरान के खिलाफ, सैयदा आयशा के खिलाफ, पैगंबर आजम के खिलाफ, उलमा के खिलाफ, अब साहब अपनी तरफ से इन्होंने मन गलत बातें बोलकर इस्लाम को बदनाम करना चाहा। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने वो सजा दी उस बदतमीज को। अगर 1 लाख टुकड़े भी उसके बदन के कोई मुसलमान काट के कर देता, वो उतनी बड़ी सजा नहीं थी। जितनी बड़ी सजा यह है कि मस्जिद से निकला, बुतखाना पहुंच गया। इतनी बड़ी सजा मिली कि जैसे कहा जाए खुशबूदार माहौल से निकल के बदबूदार माहौल में पहुंच गया। जो आलिम को गाली देगा, वो नरसिंहानंद का तलवा चाटने के मंदिर पहुंच गया। और जो सजदे से भिड़का, वो अपने हाथ से बनाई हुई मूर्ति के सामने माल्यार्पण करने लगा। और जो टोपी नहीं पहनेगा, उसे माथे में तिलक और टीका लगाना पड़ेगा। जिसको जनाजी की नमाज अच्छी ना लगती हो, वो तो वसीयत करेगा कि जब मैं मरूं तो ये नरसिंहानंद मेरी चिता पे अग्नि दे देगा। यानी जन्नत से निकला, जहन्नम में पहुंचा। यही हाल क़यामत तक के उन बदतमीजों का होगा जो इस्लाम के खिलाफ, कुरान के खिलाफ, रसूल के खिलाफ बोलेगा। जहन्नम में तो वहां चलेगा, रुसवाई और बेइज्जती की आग में अल्लाह उसे यहां जला देगा। आज वो बेइज्जती की आग में चल रहा, रुसवाई की आग में दुनिया भर के 1200 करोड़ लोगों की निगाहों में गिर गया। वो हिंदू की निगाह में भी गिर गया। पूछा गया उससे, आप अपनी मर्जी से हिंदुत्व कबूल किए हैं, हिंदुइज्म, या कानून आपको धक्का देके भगा दिया है? इसका मतलब है कि आप शौक से नहीं कबूल किए हैं। वहां से धक्का मारा है तो यहाँ आ गए हैं। यहाँ से नरसिंहानंद चप्पल मारेगा तो कहां जाएगा? कहां भागेगा? क्रिश्चियन बन जाएगा। वहां से वो 2-4 फाइट मारेगा, यहूदी बन जाएगा। वहां 2-4 मुक्का मारेगा, जाके वो बुद्धिज्म मजहब कबूल कर लेगा, बुद्धिस्ट बन जाएगा। इसी तरह यहाँ फुटबॉल की तरह यहाँ से वहां जाता रहेगा, पेंडुलम की तरह। मरने के बाद जहन्नम मुंतजिर है कि आओ, फिर मैं तुम्हारे अंग अंग को जला के मैं राख कर दूंगा। जो इस तरह की खसलत के लोग होते, उसका हश्र भी होता है। और आम मुसलमान भी, जो जलसा में दिल नहीं लगेगा, उसको तो नाटों की टीम में फिल्म में जाना पड़ेगा।
جو اس جنت کی محفل میں دل نہیں لگے گا اسے بازار میں غیبت کی محفل میں من لگے گا. جو اس جنت سے بھاگے گا وہ گناہوں کی کیچڑ میں لت پت ہو جائے گا, بے چینی کی آگ میں اللہ جلائے گا. آج سے 50-100 سال پہلے اتنی مکہ کی کھیتی نہیں ہوتی تھی. آج سے 50-100 سال پہلے اس قدر کھیتیاں کثرت سے نہیں ہوتی تھی. پہلے تو 100 بیگھہ زمین ہے, اب کتنا دھان ہوا؟ 50 من. اور ابھی 1 بیگھہ زمین میں 50 من دھان ہو جاتا ہے. یعنی پیداوار بڑھ گئی, لوگوں کے پاس پیسے بڑھ گئے. اسی عملیہ گاؤں میں آج سے 50 سال پہلے ایک بھی مکان پختے کا نہیں ہوگا. ایک بھی مکان, بے شک کرے ہمارے یہاں, جب ایک بھی مکان نہیں ہوگا, ہوگا بھی تو ایک کوئی زمیندار کا مکان ہوگا. لیکن آج جنرلی ہر آدمی اپنا مکان پختے کا بنا رہا. آج سے 50 سال پہلے ایک راجدوت نہیں تھا اس گاؤں میں, لیکن آج ہر آدمی کوئی اپاچی, کوئی گلیمر, کوئی کچھ خرید رہا ہے. یعنی گاڑیاں بڑھ گئی, اور آج کل اپاچی میں بھی دل نہیں لگتا ہے. پہلے آج سے 10 سال پہلے تو بولتا تھا اپاچی چاہیے, اور آج کل اپاچی نہیں چاہیے, آج کل وہ اینفیلڈ بلیٹ چاہیے. ایک لڑکا بلیٹ خریدا, بولا رہی بھٹ بھٹ نہیں کرتا, یہ کیا ہوا؟ وہ گیا وہاں میکینک کے پاس, بولا رہی بھٹ بھٹ نہیں کرتا, یہ کون سا بلیٹ ہے؟ بولا سائلنسر نکالنا پڑے گا. سائلنسر نکلوا دیا, اب بھٹ بھٹ کر رہا. اب بولتا ہے کہ ہاں اب یہ ہوا, جب بلیٹ چلتا لگتا ہے زمین تھر تھر کھاتی ہے. یعنی اب بلیٹ والا مسئلہ چلا گیا, شروع ہو گیا ہمارے علاقے. اب آپ کے یہاں کیا ہے ہم کو نہیں معلوم ہے, یہاں بھی چل رہا ہے بلیٹ چل رہا ہے. یعنی اب وہ زمین تھر تھر کرے گی. اب وہ صاحب یہ باس جا رہے ہیں, امیتابھ بچن کا پکا غلام جا رہا ہے, یہ شاہ رخ خان کا بیٹا آریان خان جا رہا ہے, یہ صاحب وراٹ کوہلی کا دوست جا رہا ہے. یعنی اب بلیٹ خریدنا ہے, اب اپاچی, اب بلیٹ, اب اس کے بعد کوئی سواری آنے والی ہے 5 لاکھ میں, اب اس کے بعد کچھ خریدیں گے لوگ. یعنی کیا مطلب ہے کہ صاحب مکانات بڑھ گئے, گاڑیاں گھر گھر آ گئی. اور اگر کوئی کسی کے پاس اپنا بلیٹ خریدنے کی طاقت نہیں ہے تو کنوارا ہے تو پھر تو سمجھ لیجئے وہ پان کھا کے لیر پوٹا گرا کے سارا کپڑا لال کر کے بولتا ہے میرا تو چھکا ہے. اب وہاں لگ رہا ہے وہ تو بلیٹ لینا ہے, بغیر بلیٹ کے شادی نہیں ہوگی, بلیٹ تو لینا ہی ہے. اب صاحب یہ بتائیے کہ شادی میں بلیٹ دے گا لڑکی کا باپ, لڑکی بیچاری پلنگ لے کے آتی ہے, لڑکی بیچاری گلاس لے کے آتی ہے, لڑکی بیچاری دسترخوان لے کے آتی ہے, لڑکی بیچاری چادر بیڈ شیٹ 50 تو نہیں, کم سے کم 10-20 جوڑے چادر لے کے ضرور لڑکی آتی ہے, اگر مالدار گھر کی بیٹی ہے تو. اب ایک چادر تو بیڈ شیٹ 2 سال تک عام طور پر وہ بیڈ شیٹ چلتا ہے, وہ چادر چلتی ہے. اب 30 سال اگر زندگی آدمی دنیا میں جیے گا تو اب وہ لڑکا چادر تک نہیں خریدے گا, زندگی بھر وہی لڑکی کے باپ کی چادر بچھاتا رہے گا. صوفہ کون لایا ہے؟ لڑکی لائی. پلنگ کس کا ہے؟ تو لڑکی کا باپ دیا ہے. یہ چپانی جو پی رہا ہے صوفہ پہ بیٹھ کے گلاس, لڑکی لائی ہے. یہ چائے کی پیالی لڑکی لائی ہے. یہ صاف جو راڈو گھڑ, یہ ہاتھ میں جو گھڑی ہے ٹائٹن, لڑکی کا باپ دیا ہے. یہ چپل لڑکی کا باپ دیا ہے. یہ 3 پیس پینٹ شرٹ لڑکی کا باپ دیا. ارے ہجڑا, تم کیسے بولتا ہے کہ میں بادشاہ ہوں, میں مرد ہوں؟ چپل لڑکی کے باپ کی, جوتا لڑکی کے باپ کا, 3 پیس لڑکی کے باپ کا, چائے کی پیالی لڑکی لائی ہے, گلاس لڑکی لائی ہے, پاپوش لڑکی لائی ہے, صاحب وہ ٹیبل کلوت لڑکی لائی ہے, باکس کو ڈھکنے والا پردہ لڑکی لائی ہے, وہ گیٹ کا پردہ, کھڑکی کا پردہ, بیڈ شیٹ, تکیا, گدا, یہ سب لڑکی لائی ہے. گرینڈر, واشنگ مشین. تم کیسے بولتا ہے میں مرد ہوں؟ تم تو ہجڑا ہے, سارا سامان تو عورت لائی ہے. اور تم نکما ان کے گلاس میں پانی پیتا ہے, ان کی پیالی میں چائے پیتا ہے, پھر بولتا ہے میں زندگی بھر تمہارا ساتھ دوں گا, تو میری بیوی ہے, میں تیرا سرتاج ہوں. سرتاج ہے پلنگ بیوی کا, گلاس بیوی کا, کپڑا بیوی کا, جوتا چپل بیوی کا, مشین بیوی کا. بولتا ہوں سرتاج ہے, سرتاج ہے تم. ساری زندگی عورت کا تلوا چاٹنا پڑے گا, کیونکہ گھر کا سارا سامان وہی لائی ہے. ان کا باپ بھیک مانگ کے دیا ہے, چندہ کر کے دیا ہے, زمین بیچ کے دیا ہے, قرضہ لے کے دیا ہے. اب یہ عیش کر رہا ہے. یہ مرد نہیں, مرد کی صورت میں ہجڑا ہے کہ گھر اس کا ہے, سارا سامان اس کی بیوی کا ہے. ساری زندگی نوکری کرنی پڑے گی بیوی کی, ساری زندگی اس کا ناز اٹھانا پڑے گا. کبھی سر اٹھا کے نہیں بول سکتا کہ میرا گھر ہے نکل جاؤ. یہ سارا سامان وہ لے کے آئی. اگر مرد بن کے جینا چاہتا ہے تو میں شوہر نامدار بن کے جیوں, میں مرد بن کے جیوں, میں ہجڑا نہیں, میں مرد بن کے جیوں, شوہر نامدار بن کے جیوں. ایک ہی راستہ ہے کہ شادی سے پہلے گھر اپنا بنا لے,
पलंग अपनी कमाई से खरीद ले, अपने कमाई से फ्रिज भी खरीद, अपनी कमाई से गिलास खरीद, अपनी कमाई से प्याली खरीद, अपनी कमाई से चार बेडशीट खरीद, अपनी कमाई से टेबल खरीद, अपनी कमाई से सोफा खरीद, और सारा सामान अपना अपनी कमाई का खरीद ले। उसके बाद लड़की वाले से बोल कि सिर्फ दुल्हन चाहिए, और सिर्फ दुल्हन चाहिए, और दुल्हन को लेके आ जा, और ये बोल कि ये सोफा मेरा है, रानी बन के तुम रह, ये गद्दा मेरा है, रानी बन के तुम रह, ये मकान मेरा है, रानी बन के तुम रह, ये सारा साजो सामान मेरा है, रानी बन के तू रह, ये किचन मेरा है, रानी बन के तू रह, ये सारा सामान मेरा है, तू महारानी बन के रह। मैं कहता हूं अगर ये मर्द ऐसा करके दिखला दिया, तलाक की नौबत जिंदगी में कभी ना आएगी, तकरार की नौबत नहीं आएगी, केस मुकदमे पंचायती की नौबत नहीं आएगी। अगर लड़का ऐसा करके दिखा दिया तो सारी जिंदगी औरत शौहर के पांव तले दब के रहेगी, उसे सरताज समझेगी, मालिक को मुख्तार समझेगी, 80 साल की बुढ़िया हो जाएगी, न कभी पंचायती होगी, न कभी मुकदमा होगा, न कभी तलाक की नौबत होगी। अरे तकबीर, अरे रिसालत, मसलके आला हजरत खलीफे हुजूर ताजुल शरिया रजा कॉन्फ्रेंस। वो नौजवान नहीं, वो कलंक है नौजवानी के नाम पे, जो दूसरों की घड़ी पहन के जो चौक पे चलता है, जो दूसरों की गाड़ी पे चौक पे शान से चलता है, ये मर्दानगी नहीं है। मर्दानगी यही है कि आदमी शादी से पहले पास सारा सामान खरीद ले और वह सिर्फ दुल्हन को लाए, और फिर उसके बाद देखे कि जन्नत से हवा कैसे सुबह आती है, देखे कि उस घर में सुकून कैसे मिलता है, कम कमाई के बावजूद चैन कैसे मिलता है। अमन देने वाला अल्लाह, सुकून देने वाला अल्लाह, चैन देने वाला अल्लाह, राहत देने वाला अल्लाह, जिंदगी देने वाला अल्लाह, मौत देने वाला अल्लाह। जब सारी नेमतें अल्लाह देता है, अल्लाह की तरफ से ही आजमाइशें आती हैं, तो बंदा सुकून गद्दे में ढूंढ रहा है, बंदा सुकून गाड़ी में तलाश कर रहा है, बंदा सुकून मकान में तलाश कर रहा है, जबकि सारा सुकून देने वाला अल्लाह है। अब जब अल्लाह से दिमाग हटा और साजो सामान की तरफ दिमाग लगा, 50 साल पहले कच्चे का घर था, मगर बादशाहों जैसा सुकून उस घर में था। एक गाड़ी नहीं थी गांव में, मगर गांव का 100 आदमी ऐसा लगता था कि एक खानदान के सारे अफराद बैठे हुए हैं, सब अपना खून शेयर करता था। लेकिन आज 50 आदमी के गांव में 50 पार्टियां हैं, दिल सबके टूटे हुए, सब एक दूसरे से बिखरा हुआ है, घमंड में चूर है, सब एक दूसरे को सलाम नहीं करना चाहता, एक दूसरे के पास बैठ के अपना गम शेयर नहीं करना चाहता। तो चलो हम भी जलते हैं, तुम भी बेचैनी की आग में जलो। मकान आ गया, सुकून कहां लुट गया, गाड़ियां आ गई, चैन कहां चला गया, ये सब चिकनी ग़िज़ाएं आ गई, यानी चिकन है तो मटन है तो बीफ है, ये गोश्त मछली। पहले महीने में एक दिन गोश्त मिलता था, लगता था जैसे ईद का दिन हो गया। हफ्ते में एक दिन चावल बंदा खाता था, लगता था साहब आज घर में रहमत बरस रही है। यानी वो वक्त था, फाके में चेहरा गुलाब की तरह खिला रहता था, क्योंकि वहां मोहब्बत थी, वहां हमदर्दी थी, वहां गमगुसारी थी, एक दूसरे के तय दिल दूधिया था, अदावत नहीं थी, दुश्मनी नहीं थी, वहां फ्रैटर्निटी थी, वहां ब्रदरहुड था, वहां एनमिटी नहीं थी, वहां हसद नहीं था, वहां जलन की कैफियत नहीं थी। आज मकान बन गया, छतदार मकान, मगर सीने में अदावत है, सीने में दुश्मनी है, सीने में घमंड है, सामने मुंह खोल के हंसना पिचका देना, आप पीछे से खंजर भोंकने की तैयारी करना। मुझे नौकरी मिले, इनका चेहरा लटक जाता है, नौकरी क्यों मिली, मेरा बेटा मर जाए तो घर में शहनाई बजाता है, हाँ अच्छा हुआ मुसीबत आ गई। वो आदमी का समाज है जहां अपने पड़ोसी की मुसीबत पे मुस्कुराता हो, जहां पड़ोसी की बेटी की शादी के मौके पे चेहरा लटका के बैठता हो। आज मकान जरूर है, कई हजार कुंटल लोगों के पास साजो सामान मौजूद है, आज हर घर में कालीन बिछ रहे हैं, आज हर घर में सोफा आ रहा है। पहले तो 1-1 करोड़ में किसी राजा के घर में सोफा मिलता था, और आज तो घर में सोफा है। और घर में साहब पहले ईद के दिन ईद की नमाज ताखीर से उलमा इकराम टाइम फिक्स करते थे कि 10 बजे 10:30 बजे। क्यों साहब, ईद की सुबह को लोग अपना तौलिया, रुमाल, चप्पल को सी करके, तौलिया को धो करके सुखा के, तब टोपी को धो करके सुखा के तब वो ईदगाह जाएंगे। लेकिन आज साहब 10-10 जोड़े कपड़े मौजूद है, 10-10 जोड़े की चप्पल मौजूद है, आज साहब 10-10 टोपियां घर में मौजूद है। तो आज पहले से ज्यादा सारा साजो सामान मौजूद है, तो पहले से ज्यादा मस्त रहना चाहिए,
پہلے سے زیادہ دل پاک پاک رہنا چاہیے، پہلے سے زیادہ سکون ملنا چاہیے، آدمی کو بیماری سے سیف رہنا چاہیے۔ 1 درجن بیماریاں، گورا چہرہ کالا ہو رہا، موٹا تازہ بدن، اگلے مستقبل فیوچر کے بارے میں سوچ سوچ کے کانٹا ہو رہا۔ یہاں گھر میں سارا سامان موجود ہے مگر گھر میں رہنے کو جی نہیں چاہتا، چونکہ صاحب یہ بیوی نافرمان ہے، بچے باغی ہو گئے، پڑوسی دشمن ہے، یا سمجھی تو دشمن ہے، یا پڑوسی تو دشمن ہے، یا رشتہ دار تو دشمن ہے، یہ سامنے والا دشمن ہے۔ یہ سارے دشمنوں کے بیچ میں سکون کہاں سے ملے گا؟ یہاں جہاں بیوی باغی ہو، جہاں بچے نافرمان ہو، جہاں سمجھی مجھ سے چڑھنے والا ہو، جہاں میرا پڑوسی وہ میری تباہی کا منتظر ہو، وہاں دل لگے گا۔ بریانی کیوں نہ کھا لے، وہاں کبھی دل نہیں لگے گا۔ جہاں چاروں طرف بھیڑیاں موجود ہو، جو ہمیں لوٹنا چاہتا ہو، جو میری تباہی کا منتظر ہو، ایک بھی آدمی سماج میں مخلص نہیں ملتا ہو جس کو میں اپنا ہمدرد کہہ سکوں، جس کو میں اپنا دوست کہہ سکوں۔ یہ سکھ کا بھی ساتھی ہے، دکھ کا بھی ساتھی ہے۔ آخر یہ سماج اجڑ کیسے گیا؟ یہ چہرہ کیوں اجڑا؟ غصے سے چہرہ تمتما رہا ہے، دشمنی سے سماج جل رہا ہے، کہیں ایک بالغ ضمیر کے نام پہ قتل ہو رہا ہے، کہیں صاحب 1 سال بکری کے نام پہ قتل ہو رہا ہے، کہیں صاحب گھر بنانے کے نام پہ مرڈر ہو رہا ہے۔ لوگوں کا پیسہ ڈاکٹر کے پاس، لوگوں کے پیسے تھانے دار کے پاس، سکون کہاں ہے؟ وہاں سے جھگڑے کی آواز، وہاں سے لڑائی کی آواز، وہاں سے خودکشی کی آواز، وہاں سے صاحب جیل کی آواز، وہاں سے پولیس کی آواز۔ یہ سماج ہے کہ آدمی بے چینی کی آگ میں جھلس رہا ہے۔ سکون کہاں گیا؟ اے مکان تو آ گیا، سکون کہاں گیا؟ گاڑی تو آ گئی، سکون کہاں گیا؟ صوفہ گدا تو آ گیا، چین کہاں گیا؟ تو آواز غیر سے آئے گی۔ سکون اور چین کا کیا تعلق ہے صوفہ سے؟ سکون چین کا کیا سمبند ہے مکان سے؟ سکون کا کیا سمبند ہے زمین کی خریداری سے؟ سکون کا کیا سمبند ہے 2-4 کروڑ روپے سے؟ تم روپیہ چاہیے تھا، روپیہ آ گیا۔ تم کو صوفہ چاہیے تھا، صوفہ آ گیا۔ تم کو مکان چاہیے تھا، مکان بن گیا۔ تم کو گاڑی چاہیے تھی، گاڑی آ گئی۔ تم کو گھڑی چاہیے تھی، گھڑی مل گئی۔ پھر تم نے سکون کب چاہا؟ تم نے تو مکان چاہا، تم نے تو گاڑی کی تمنا کی، تم نے تو صاحب خوبصورت دلہن کی تمنا کی، تم نے تو اچھا گھر کی تمنا کی۔ یہ سارا سامان آ گیا۔ تم نے کب سکون چاہا تھا؟ تم نے کب چین مانگا تھا؟ چین کا سمبند ان ساری چیزوں سے نہیں ہے۔ اللہ جو ساری کائنات کا خالق ہے، جو ہمارا پیدا کرنے والا ہے، جو ہمیں ایک پانی کے ذلیل قطرے سے پیدا کیا، جو ہمارے پیٹ میں 2 kg پاخانہ دے کر ہمارے سر کو جھکا کے رکھا ہے تاکہ جب میں حسن پہ دولت پہ اتراؤں تو پیٹ کا پاخانہ نظر آ جائے اور اپنے ہاتھ سے باتھ روم میں مہتر کی طرح اپنا پاخانہ دھونا یاد آ جائے تاکہ سارا غرور بندے کا چکنا چور ہو جائے۔ اسی لیے اللہ نے ساری زندگی میرے ساتھ یہ پاخانہ کا سسٹم رکھا ہے، ساری زندگی یہ پیشاب کا سسٹم رکھا ہے، ورنہ اللہ چاہتا تو نہیں رکھتا۔ جیسے جنت میں کوئی پیشاب پاخانہ نہیں، جنت میں کوئی بدبودار پسینہ نہیں ہے، وہاں آدمی سیب سنترا کھائے گا، وہاں بٹیر کا گوشت کھائے گا، وہاں پرندے کا گوشت کھائے گا۔ جنت میں دودھ کی نہریں ہوں گی، شہد کی نہریں ہوں گی، شراب پاکیزہ کی نہریں ہوں گی، وہاں ایک آدمی کے نکاح میں 70 بیویاں آئیں گی، وہاں حد نکاح تک مکان ہوگا، وہاں نہ کوئی رنج ہے نہ کوئی غم ہے، کھانا پینا اور بیوی ہے اس سے صحبت کرنا، اور وہاں کوئی تیسرا کام نہیں، نہ حج کرنے کی تکلیف ہے نہ نماز پڑھنے کی مشقت ہے کہ کڑاکے کی سردی میں ٹھنڈے پانی سے وضو کیسے کریں، گرمی میں کیسے کپڑا پہنے، نہیں، وہاں نہ گرمی ہے نہ سردی ہے، وہاں نہ صاف جاڑے کا موسم ہے نہ گرمی کا موسم ہے، وہاں کا پلیزنٹ، وہاں کا کلائمیٹ پلیزنٹ ہے، خوشگوار موسم، وہاں عبادت کی کوئی تکلیف نہیں، وہاں نہ نماز پڑھنی ہے نہ روزہ رکھنا ہے، نہ حج کرنا ہے نہ زکات دینی ہے، وہاں کوئی سب کچھ اسی دنیا میں کرنا ہے۔ ایک دنیا کا 100 سال ایک دن مشقت اٹھا لے، ایک دن تکلیف اٹھا لے، دنیا کا 100 سال ایک دن، تو ایک دن حج کر لے، ایک دن زکات دے دے، ایک دن کڑاکے کی سردی میں نماز پڑھ لے، تاکہ خربوں سال جنت میں عیش کرتا رہے گا، اور خربوں سال کا آرام اسی دنیا کے ایک دن کے عمل پر منحصر ہے۔ اگر کوئی یہاں اس ایک دن کا غلط استعمال کیا تو وہاں خربوں سال بے گنتی سالوں سے جہنم کی آگ میں جلنا پڑے گا، وہاں موت کو ذبح کر دی جائے گی، موت ہی نہیں ہے، یہاں تکلیف پر ہی موت آ گئی، آدمی ٹھنڈا ہو گیا، مگر وہاں موت ہی نہیں ہے، جلتا رہے گا، نیا چمڑا بنتا رہے گا، پھر وہ چمڑا آگ میں گلتا رہے گا، پھر نئی کھال بنتی رہے گی۔ اللہ فرماتا ہے بدلناہم جلودا غیرہا لیذوقوا العذاب،
यानी उनकी जगह जब ये कुल्लमा नदीजत जुलूदुहुम, जब इन काफिरों की खाल गल जाएगी आग में, तो बदलनाहुम जुलूदन गैरा, उस खाल की जगह दूसरी खाल पैदा कर देंगे, फिर वो जलता रहेगा, फिर वो खाल जलेगी, फिर दूसरी खाल। इसी तरह लियज़ूकुल अज़ाब, ताकि अज़ाब का मजा चखे, ताकि वह दर्द का मजा चखता रहे। ये हमेशा सदा होता रहेगा। इस पॉइंट पे जब बंदा गौर करेगा, वो सोचेगा कि मैं नमक रोटी खा के रह जाऊं, मैं किराए के घर में रह जाऊं, मैं सारी जिंदगी कभी दुनिया में अच्छा कपड़ा ना पहनूं, सारी जिंदगी 100 साल एक दिन है, एक दिन मैं कपड़ा नहीं पहनूं, नमक रोटी खाऊं, मोटा छोटा पहनूं, किराए के घर में रह जाऊं, मगर मेरा ईमान साथ रहे, मेरा अमल अच्छा अमल साथ रहे, ताकि जैसे सांस का रिश्ता टूटे, खरबों साल का आराम अल्लाह मेरी तकदीर में लिख दे। यानी चूंकि आजकल मेरे घर में मायावती का चर्चा है, जन्नत का चर्चा नहीं, नीतीश का चर्चा है, जन्नत का चर्चा नहीं, ममता जी का नाम एक दिन में 50 बार मेरा बेटा लेता है, वह जन्नत का नाम नहीं लेता है, जन्नत की हूर और गिलमान का चर्चा नहीं है, मरते वक्त ईमान सलामत रहेगा कि नहीं रहेगा उसका चर्चा नहीं है, कब्र में फरिश्तों के सवाल जवाब में इसका क्या बनेगा उसका चर्चा नहीं है। यानी मैदान महशर में नेकी बदी तौली जाएगी, वहां नेकी है 4 और बुराई है 4 करोड़, वहां क्या हाल हमारा होगा। दिन भर में फजर गायब, जोहर गायब, असर गायब, मगरिब गायब, इशा गायब, सारी नमाजें गायब है। अब गुनाह कितने हैं? कई हजार झूठ है, कई हजार ग़ीबत है, और कई हजार हरामखोरी है, कई हजार बदनिगाही है, दूसरों की बहू बेटी को तकते रहना है। ये जलसा में अल्लाह रसूल का जिक्र करना है, जन्नत में आना है, या चंद छोकरा वो पखाना चाटने वाला वो दूसरों की बहू बेटी पे बुरी निगाह डालता है। उस बदतमीज से बोले कि तुम्हारी माँ का तेरे सामने कोई हाथ पकड़ ले तो फिर तेरा क्या हाल होगा, तुम्हारी बहन का के चेहरे पे कोई हाथ मारे फिर तुम बदतमीज का क्या होगा। अगर तू हिजड़ा हो जाएगा ना मर्द, चाहे कोई बहन को लूटेंगे, माँ को लूटेंगे, बीवी को लेके भागे, हमको कुछ नहीं करना है। जब कुत्ता हो जाओ तो फिर कोई हरज नहीं है, लेकिन जब तक इंसान का दिल सीने में रहेगा, जब कोई वफादार बेटा कभी नहीं चाहेगा कि मेरी माँ पे कोई बुरी निगाह डाले, आंख निकाल लूंगा, मेरी बहन पे कोई बुरी निगाह डाले, मैं उसके हाथ देने तोड़ दूंगा। अगर ज़मीर जिंदा है, ज़मीर मर गया है तो फिर कोई बात नहीं है। तुम मेरी बेटी को ले जाओ, मैं तुम्हारी बेटी को ले जाता हूं, तुम भी हिजड़ा मैं भी हिजड़ा, तुम भी तवाइफ के पीछे मैं भी तवाइफ के पीछे, सारा घर तवाइफ का अड्डा बन जाए, जिस तरह बड़े शहरों में होता है। यानी बाप अलग गर्लफ्रेंड के साथ है, बेटा अलग गर्लफ्रेंड के साथ है, बीवी अलग बॉयफ्रेंड के साथ में है, बेटी अलग बॉयफ्रेंड के साथ में है। यानी वो घर नहीं ठहरा, वो तवाइफ का अड्डा हो गया, वो घर नहीं, वो कहवागिरी है। वो अपनी बीवी से अब मन नहीं लगता, जैसे बेंगलुरु और बंबई में जो अरबपति लोग होते हैं, अपनी बीवी के पास अब मन नहीं लगता, अपनी गाड़ी अपनी बीवी को लेके नाइट क्लब में आते हैं, और उस नाइट क्लब में वहां टेबल सिस्टम है, की सिस्टम, उस टेबल पे गाड़ी की चाबी रखी जाएगी, और जो जिसकी चाबी ले ले उस रात भर वो गाड़ी का इस्तेमाल करेगा और उसकी बीवी का इस्तेमाल करेगा। ऐसी उससे बेहतर है मेरे कंगाल का वो हल जोतने वाला, अगर उसकी पेटी पे किसी बुरी निगाह डाले उसका टेना तोड़ देगा, उसकी आंखें निकाल लेगा, उसकी बीवी का पांव फिसले, वो हल जोतने वाला चरवाहा वो अपनी बीवी के करीब बिस्तर पे कभी नहीं सोएगा जो अपना बिस्तर दूसरों को सुपुर्द कर दे। मगर वो अरबपति होना ये किस काम का, जहां बीवी को दूसरे को दे दे, गाड़ी दूसरे को दे दे। इसलिए अल्लाह से दुआ करना वो दौलत अल्लाह ना दे जिस दौलत के पाने के बाद ज़मीर मुर्दा हो जाए, इज्जत मर जाए, जहां ज़मीर मर जाए, एहसास मर जाए। अल्लाह से दुआ करना कि किराए के मकान में रहो, नमक रोटी खाओ, सारी जिंदगी मजदूरी करके 300 रुपए कमाओ, और ईमान सलामत रहे और इज्जतों को तारी सलामत रहे, ताकि दुनिया से जब जाओ तो ईमान लेके जाओ, कुछ रहे ना रहे मुस्तफा की मोहब्बत मेरे सिर में। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, अज़मते इस्लाम, शाने इस्लाम, नारे तकबीर, नारे रिसालत। जब तुम नहीं चाहता कि तुम्हारी बीवी का कोई हाथ पकड़े, जो यहाँ बैठी है किसी की बीवी है, किसी की माँ है, किसी की बेटी है, किसी की बहन है, जब तुमको अपनी इज्जत प्यारी है तो फिर कुत्ता बन के क्यों खड़ा होकर हड्डी पे नजर डालता है, क्यों यहाँ आता है? तुम्हारी जिम्मेदारी थी और तुम्हारी अपनी बेटी समझकर उसकी सेफ्टी करना, उसकी सिक्योरिटी देना, उसको हिफाजत देना। कोई दूसरा छोकरा अगर चक्कर लगाया और दो चार तमाचा मार के चेहरा लाल कर देना, उसको हटा के यहाँ बैठा देना, नहीं, सब इधर को देख रहा है, उधर देख रहा है, जैसे कोई जलसा मेला लगा हुआ।
जैसे कोई साहब को हिंदुओं का जो मठ होता है जहाँ मर्द रहता है 5% और 95% औरतें रहती हैं, मंदिर में 95% औरतें रहती हैं। कभी तन्हाई बैठ के गौर किया क्यों ऐसा होता है? उनके यहाँ मंदिरों में, उनके मेला में, दुर्गा पूजा, दिवाली, होली में सिर्फ औरतें ही रहती, मर्द नहीं रहता। मर्द अपने काम से फुर्सत नहीं, पूजा कर कौन करेगी? औरत करेगी। शादी ब्याह में साफ पूजा कौन करेगी? औरत करेगी। मंदिर में भीड़ है संडे के दिन और औरत की भीड़ है। आखिर क्यों मालूम है? क्यों? इसलिए मालूम है, इसलिए कि औरतों को ज्यादा दौलत की हवस रहती है, उसको ज्यादा शौहर की लंबी उम्र चाहिए, उसको अच्छा दामाद चाहिए, उसको शौहर के कारोबार को अच्छा चलना चाहिए, यानी ढेर सारी तमन्नाएं हैं। वहां ईमान तो चूंकि है नहीं, वहां जन्नत नहीं चाहिए, वहां जहन्नम से नजात नहीं चाहिए, वहां सिर्फ दुनिया ही चाहिए। अब वह दुनिया चाहे जंगल में मिल जाए, चाहे झाड़ में मिल जाए, चाहे बंदर के पास मिल जाए, चाहे बैल के पास मिल जाए, दुनिया तो वो इसी दुनिया की तलाश में ये औरतें वहां जाती हैं। उसी तरह उनका देखा देखी हमारी माँ बहन बेटियां मजार पे भीड़ लगाती हैं। मजार पे वहां मर्द कम रहते हैं, औरतें ज्यादा रहती हैं। जो आजकल जो मसनूई और बनावटी मजार है जो खूब चला हुआ, औरतों की भीड़ है साहब। मर्द 5% है और 95% औरतें हैं। क्यों?